नाज़रीन इकराम, ज़माने क़दीम की बाक़ियात को खोजने और परखने के शौकीन अफराद आए रोज़ किसी न किसी नई चीज़ से दुनिया को मुतारिफ़ करवाते रहते हैं, जिन्हें देखकर हज़रत इंसान की अक़ल दंग रह जाती है। कभी जदीद टेक्नोलॉजीज़ की मदद से पुरानी हनूदशुदा लाशों का डेटा निकालना, तो कभी जदीद सॉफ्टवेयर्स की मदद से इन लाशों की शक्ल को कदीम ज़मानों की शक्ल में लाने की कोशिश करना, ताकि ये मालूम किया जा सके कि आज से हज़ारों साल कबल इस कुराए अर्ज़ के बासी कैसे नज़र आते थे। हत्ता कि फ़िरौन के दौर के बादशाहों की इसी तर्ज की शक्लें गूगल पर आपको बआसानी मिल सकती हैं। मोहतरम नाज़रीन, साइंसदानों की तहकीकात सिर्फ शक्लों तक ही महदूद नहीं, बल्कि इनकी कोशिशें इस हद तक पहुँच चुकी हैं कि आज वो इन लाशों की आवाज़ तक सुनने के लिए बेताब हैं। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में साइंसदानों की तरफ से इस बात का दावा किया गया है कि उन्होंने मिस्र की 3000 साल पुरानी हनूदशुदा लाश की आवाज़ दोबारा सुन ली है, जबकि माहिरीन की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये अपनी नौइयत का पहला ऐसा तजुर्बा है जिसमें एक मुर्दा इंसान की आवाज़ को मसनूई तरीक़ों से दोबारा पैदा किया गया है। और जिस लाश पर यह तजुर्बा हुआ, इसका नाम नशियामून बताया गया है, जो कि फ़िरौन के अहद में एक राहब के तौर पर जाना जाता था। कहा जाता है कि वो एक वाब राहिब था, जिससे मुराद है कि वो पाकीज़गी की एक ऊंची सतह पर पहुंच चुका था, और इसीलिए इसे अमून के बुत के पास जाने की इजाज़त थी, जो कि मंदिर के अंदर सबसे मुक़द्दस जगह थी। और 11वें फ़िरौन रमसेस के अहद में नशियामून एक काहन और वसीका नवीस की हैसियत से गुलूकारी भी किया करता था। अपनी कौम में बड़ा होने के सबब इसके मरने के बाद इसकी लाश हनूद करके ताबूत में बंद कर दी गई थी। सामीन, कहा जाता है कि नशियामून एक बड़ा राहिब था और ख़ुद पर इस कदर फ़ख्र था कि अपनी हर बात को सच की आवाज़ कहता, और अपनी कौम में ये मशहूर करवा चुका था कि वो जो भी कहता है हमेशा सच होता है। और यही वजह थी कि जिस ताबूत में इसकी हनूदशुदा लाश रखी गई थी, इस पर भी सच की आवाज़ की इबारत कंधा है। आसार कदीमा के मिस्री माहिरीन का कहना है कि मौसीकी और गुलूकारी कदीम मिस्र में मारूफ थी। ये बात ज़मीनी हकीकत के ऐन मुताबिक होगी कि काहिन मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें निकालता होगा। दोस्तों, कहा जाता है कि नशियामून नामी ये राहिब अपने बारे में ये मशहूर कर चुका था कि जब वो एक दफ़ा मर जाएगा तो दोबारा ज़िंदा होकर लोगों के सामने सच्ची बातें किया करेगा। और अल्लाह का करना ये हुआ कि ये बात भी उस वक्त सच का रूप धार गई जब नशियामून के बोलने से हरफ इल्लत जैसी आवाज़ें सुनी गई। ये आवाज़ बिल्कुल ऐसे है जैसा कि एक भेड़ मम्याता है, जिसकी रिकॉर्डिंग यूट्यूब और दीगर साइंस की वेबसाइट्स पर मौजूद है। लेकिन दोस्तों, इन सब इंकिशाफात के बाद इस कहानी की हकीकत उस वक्त सामने आई जब इस पर बज़ाते खुद एक डेविड नामी प्रोफेसर ने तहकीकात की और अपनी तमाम तर रिसर्च के बाद बताया कि मिस्री काहिन की हनूदशुदा लाश से जो आवाज़ सुनी जा रही है, इसका ताल्लुक हलक से गुजरने वाली हवा से पैदा होने वाली आवाज़ से है। मज़ीद बरतानवी प्रोफेसर ने बताया कि मिस्री मम्मी के गले और सूती निज़ाम की खुली नसें बड़ी हद तक सही हालत में पाई गईं। दोस्तों, प्रोफेसर का मज़ीद कहना था कि सन 2016 में सीटी स्कैन के ज़रिए मम्मी का मुआयना ये जानने के लिए किया गया था कि आवाज़ की नाली को बहाल करने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है। ये नाली गले से होंठों की तरफ झुकी हुई थी, लिहाजा उन्होंने अपनी टीम के साथ कंप्यूटर की मदद से मम्मी के ताबूत के अंदर मौजूदा हवा के रास्ते का तयन किया और बताया। लोगों ने मिस्री मम्मी की जो आवाज़ सुनी वो मम्मी की हकीकी आवाज़ नहीं थी, बल्कि कंप्यूटर की मदद से जो कार्रवाई डाली गई थी, ये सब उसका नतीजा थी। ये मम्मी की हकीकी आवाज़ इसलिए नहीं हो सकती थी क्योंकि इसकी ज़ुबान के अज़लात नापेद हो चुके थे और इनका बड़ा हिस्सा मौजूद ही नहीं था। लिहाजा इसके बाद नशियामून की आवाज़ पर काम करने वाले साइंसदानों की टीम का यही बयान सामने आया कि अगरचे ये आवाज़ 3000 साल पुराने राहिब की ही है, लेकिन ये आवाज़ असली नहीं है। इसके बाद अपने तजुर्बात के बारे में बात करते हुए बताया गया कि बिलाशुबा ये इसकी असल आवाज़ नहीं, लेकिन ये ख्याल ज़रूर अपनाया जा सकता है कि अगर आज वो ज़िंदा होता तो हूबहू इसी तरह बोलता। जबकि साथ ही बताया गया कि जो भी हो, आवाज़ पैदा करने का ये अमल बहुत दिलचस्प साबित हुआ, क्योंकि जैसे इंसानों में आवाज़ और सांस की नाली की मदद से आवाज़ पैदा होती है, यानी वॉइस बॉक्स या नरखरा के मुकाम से आवाज़ निकलती है, लेकिन हम सिर्फ उसे तब सुन पाते हैं जब ये आवाज़ की नाली से गुजर जाती है। लिहाजा नशियामून की आवाज़ नकल करने के लिए इनकी आवाज़ की नाली की मसनूई शक्ल तैयार की गई।
یعنی 3D پرنٹر کی مدد سے ٹھیک ویسے ہی طول و عرض پر نشیمون کی آواز کی نالی بنائی گئی۔ لیکن چونکہ یہ صرف تب ممکن ہوتا ہے کہ جب ایک شخص کا گلا اور سانس کی نالی میں جھلی اپنی اصل شکل میں موجود ہوتے ہیں، اور نشیمون کے جسم کو بہت اچھے سے محفوظ کر کے ممی بنایا گیا تھا، اس لیے اس کی نقل تیار کرنا آسان ہو گیا تھا۔ دوستو مزید بتایا گیا کہ اس تصدیق کے بعد نشیمون کی آواز کی نالی کی نقل تیار کی گئی اور پھر مصنوعی طریقے سے آواز پیدا ہوئی۔ یہ ایسا جدید طریقہ ہے جس کی مدد سے کوئی بھی کمپیوٹر انسانوں جیسی آواز نکال پاتا ہے، یعنی مکمل طور پر سائنسدانوں نے 3D CT اسکین سے حلق اور آواز پیدا کرنے والے اعصاب، ہونٹوں اور زبان کی تصویر بنائی، اور پھر ان چیزوں کو 3D پرنٹر پر تیار کر کے جوڑ لیا گیا۔ اس کے بعد انہیں کمپیوٹر سے جوڑ کر آواز کی لہر پیدا کی گئی، جس کے بعد ماہرین نے بتایا کہ جب اسے ریکارڈ کر کے اسپیکر پر سنا گیا تو یوں محسوس ہوا جیسا کہ ہم زمانہ قدیم کے لوگوں کو براہ راست سن سکتے ہیں، اور یہ امید ظاہر ہوئی کہ مستقبل میں کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی کی مدد سے نشیمون کی آواز سے پورے جملے بھی تشکیل دے سکتے ہیں۔ دوستو یہاں سائنسدانوں نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ نشیمون مسوڑھے کی بیماری میں مبتلا تھا اور اس کے دانت بھی تیزی سے گر رہے تھے۔ خیال ہے کہ وہ 50 سال سے زیادہ کی عمر میں مرا، بظاہر اس کی وجہ ایک خطرناک الرجی بتائی گئی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ نشیمون کی وہ واحد حنوط شدہ لاش ہے جو کہ 11ویں رمسیس کے دور کی ہے اور سب سے اہم معلومات فراہم کی ہیں، جبکہ اس کی باقیات پر کیے گئے تجزیات سے قدیم مصر کو سمجھنے میں کافی مدد ملی ہے۔ ناظرین، ماہرین نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ نشیمون کے مذہبی عقیدے کے مطابق چونکہ وہ مرنے کے بعد کی زندگی میں اپنے اظہار کی خواہش رکھتا تھا، اور یہ بات اس کے تابوت پر بھی لکھی ہوئی ہے، جس پر مزید تحقیقات جاری و ساری ہیں۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے حکم سے کچھ ایسے بھی خوش نصیب سائنسدان ہیں جو کہ اپنی پوری عمر ایسی ریسرچ پر لگا کر اللہ سے رجوع کر لیتے ہیں، جس کی ہزاروں مثالوں میں سے ایک مثال اس وقت سامنے آئی جب ایک فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا، جس کے سربراہ ڈاکٹر مورس بکائے تھے۔ جب مائکروسکوپک ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اعضاء کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی بھی موجود ہیں، اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنا ہی ہے۔ تو اس پر ڈاکٹر مورس بہت حیران ہوا۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتری کتاب میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے، چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ دوستو چونکہ وہ ایک سائنسدان تھا لہٰذا اس نے اس معاملے میں مصر ہی کے ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورۃ یونس کی آیت 90 تا 92 کا ترجمہ لفظ بہ لفظ سنایا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا حنوط ہو جانا، اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا، اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ موجود تھا اور بہت واضح تھا۔ جیسا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہوتا ہے، تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی ہے کہ انٹرنیٹ کے ایک کلک پر ویڈیوز، تصاویر، ٹی وی چینلز اور عجائب گھر میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے عبرت کی حالت میں موجود ہے۔ ڈاکٹر مورس نے آیات کا ترجمہ سنا اور تمام حالات کا جائزہ لیا تو اسی وقت پکار اٹھا کہ بلا شبہ اللہ اور اس کا بھیجا ہوا کلام اور اس کا نبی سچا ہے، اور اس کے بعد کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔